बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, हकीकत टीवी न्यूज़ की नई वीडियो में खुश आमदीद। मोअज़्ज़िज़ सामीन, चीन की जानिब से आज अमरीका को ऐसी धमकी मिली कि अमरीकी तमाम हिरानो परेशान हो गए। बीजिंग के नए सैटेलाइट बमबार H-20 अमरीका को ललकारने के लिए मैदान में आ चुका। दूसरी तरफ आज एक मरतबा फिर भारतीय फ़ज़ाइया को एक्सपोज करने के लिए भारत का एक और MiG-21 त्यारा गिरकर तबाह हो गया। इस वीडियो में आपको तमाम तर तफसीलात बताएंगे कि चीन ने कौन सा त्यारा मैदान में लाया जो डायरेक्टली अमेरिका पर हमला कर सकता। अमेरिका के शहरी और अमेरिका के इलाके उससे बच नहीं सकते। वीडियो की मज़ीद तफसील में जाने से पहले हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को सोशल मीडिया अकाउंट्स पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। न्यूज़ कमेंट्स बॉक्स में पाकिस्तान आर्मी बल्कि टॉप एजेंसी ISI और इमरान खान जिंदाबाद का नारा लगाना मत भूलिएगा। प्यारे दोस्तों, तफसीलात में जाते हुए सबसे पहले आपको चीन का बनाया गया ज़बरदस्त किस्म के त्यारे के बारे में बताएंगे जो डायरेक्टली तौर पर अब अमेरिका पर हमला करेगा, और चीन ने अमेरिका को धमकी भी दे दी। फिर वीडियो में आगे चलकर आपको बताएंगे कि भारतीय त्यारा आज कौन सा गिरकर तबाह हो गया और इसके तबाह होने की क्या वजूहत थी। नाज़रीन ग्रामी, तफसीलात में जाते हुए आपको बताते चलें कि पेंटागन ने इस हकीकत को तस्लीम कर लिया है कि चीन ऐसे मिसाइल और न्यूक्लियर हथियार तैयार कर चुका है कि अगर वो अपने साहिल से बैठकर ही लॉन्च कर दे तो अमेरिका के कई बड़े शहरों को तबाह कर सकता है। हाई ऑफिशियल्स ने अमेरिकी हुकूमत से इस बात में आगाह कर दिया है कि चीन एक ऐसे खुफिया जंगी बेड़े को तैयार करने के आखिरी मलाइल में दाखिल हो चुका है जो अमेरिका की ईंट से ईंट बजा देगा। नाज़रीन ग्रामी, ज़राए के मुताबिक चीन का हाल ही में तैयार होने वाला बमबार H-20 इस सलाहियत का मालिक है कि चीनी साहिल से मीलों दूर अमरीकी मिलिट्री के अड्डे को पल भर में निस्तो नाबूद करके रख दे। यूके थिंक टैंक्स की रिपोर्ट के मुताबिक चीन का ये लॉन्ग रेंज सब सोंक वार प्लेन एक ऐसा खुफिया और पुरस्कार मिलिट्री प्रोजेक्ट है जो अमेरिका की न्यूक्लियर बेस को बड़ी आसानी से तबाह करने की सलाहियत का मालिक है। प्यारे दोस्तों, पेंटागन में बैठे हाई ऑफिसर ने भी इस बात का एतराफ़ किया है कि चीन का ये बमबार प्रोजेक्ट 5000 मील का सफ़र पलक झपकने में करने की सलाहियत रखता है और ये अमेरिका के कई इलाके जैसे कि गोम को तबाह कर देगा। दिफाई मारीन का कहना है कि H-20 बमबार चीन की फौजी कुव्वत को नाकाबिल तस्कीर बनाने में मदद देगा, लिहाजा H-20 चीन को इंटर कॉन्टिनेंटल पावर प्रोजेक्ट सलाहियत में खुदकार कर देगा। क्योंकि इस बमबार की रेंज 5000 मील तक है, जबकि अमेरिका स्ट्रेटेजिक खित्ता जो कि गोम है वो चीन से महज 2000 मील की दूरी पर वाक़या है, और यूं चीन ने अमेरिका को तबाह करने में जंग की सूरत में सबकत हासिल कर ली है। दोनों मालिक सुपर पावर हैं और माशी एतबार से भी इस वक्त दुनिया को लीड करने जा रहे हैं। प्यारे दोस्तों, गुज़श्ता बरस ये बड़ी माशी जंग भी छिड़ चुकी है जिसमें डोनाल्ड ट्रंप ने चीन की कंपनी हुआवे समेत दीगर कई इंटरनेशनल कंपनियों को बैन करते हुए माशी धचका देने की कोशिश की थी। ताहम अब ये न्यूक्लियर हथियारों की दौड़ में चीन ने सबकत हासिल कर ली है और अमेरिका को मुकम्मल तौर पर सोचने पर मजबूर कर दिया है कि चीन किसी भी वक्त किसी भी हंगामी सूरत में अमेरिका को निशाना बना सकता है। प्यारे दोस्तों, इसके अलावा भारतीय नेवी का MiG-29 त्यारा आज समंदर में गिरकर तबाह हो गया है। भारतीय मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक बताया गया कि भारतीय बैरियर का MiG-29 त्यारा बहरा अरब पर हादसे का शिकार हुआ है, जबकि हादसे के बाद से MiG-29 त्यारे का एक पायलट लापता है जिसकी तलाश के लिए ताहाल कोशिशें की जा रही हैं। ताहम जबकि दूसरे पायलट्स को तलाश कर लिया गया है। हादसे का शिकार होने वाला त्यारा रूसी साख्ता भारतीय नेवी का त्यारा MiG-29 जहाज था जो 26 नवंबर को मामूल के मिशन पर रवाना हुआ था। ताहम ये त्यारा अपने प्रवास से कुछ ही देर बाद बहरा अरब में गिरकर तबाह हो गया है। भारतीय मीडिया के मुताबिक साल 2020 में ये भारत का तीसरा MiG-29 गिरकर तबाह हुआ है, जिस पर भारतीय वज़ारत दिफा ने वाक़े की इंक्वायरी का हुक्म दे दिया है। प्यारे दोस्तों, कुछ अर्सा कबल एक भारतीय त्यारा गिरकर तबाह हो गया था। भारतीय रियासत मध्य प्रदेश के ज़िला सागर में एक और भारतीय तरबीती त्यारा दौरान प्रवास गिरा था, जिसके पास दोनों पायलट मौके पर ही हलाक हो गए थे, जिनकी शनाख्त अशोक और पीयूष सिंह के नाम से हुई थी। प्यारे दोस्तों, वाज़ेह है कि भारतीय फ़ज़ाइया का त्यारा गिरने का ये पहला वाक़या नहीं। इससे कबल भी तरबीती परवाज़ों के दौरान भारतीय फ़ज़ाइया के कई त्यारे गिरकर तबाह हो चुके हैं। 2 माह कबल भी भारतीय शहर गवारिया में
بھارتی فضائیہ کا MiG 21 طیارہ گر کر تباہ ہوا تھا۔ حادثے میں دونوں پائلٹس محفوظ رہے اور کوئی جانی اور مالی نقصان نہیں ہوا تھا۔ اسی ماہ ایک اور بھارتی ڈرون طیارہ بھی گر کر تباہ ہوا، جبکہ اس کے علاوہ بھی کئی مرتبہ بھارت کے کئی طیارے گر کر تباہ ہو چکے ہیں۔ خیال رہے کہ بھارت کے کئی طیارے گرنے کے واقعات رونما ہوتے رہتے ہیں۔ اس سے پہلے بھارتی فضائیہ کے کئی لڑاکا طیارے تربیتی پرواز کے دوران گر کر تباہ ہوئے ہیں۔ اگست میں بھی بھارتی ریاست اتر پردیش میں طیارہ گر کر تباہ ہوا۔ طیارہ بجلی کی تاروں میں پھنس گیا، جس کے باعث حادثہ پیش آیا۔ حادثے میں کسی جانی اور مالی نقصان کی اطلاعات موصول نہیں ہوئی تھی۔ پیارے دوستو، یہ ہے بھارت کی وہ فضائیہ جو پاکستان میں گھسنے کی بات کرتی ہے، جو پاکستان کے اوپر سرجیکل سٹرائک کی بات کرتی ہے۔ ان کے طیارے آئے روز گر کر تباہ ہوتے ہیں اور یہ پاکستان کے خلاف باتیں کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، دوسری طرف آج چین نے وہ اقدام کر دیا ہے جو امریکہ برسوں یاد رکھے گا۔ بیجنگ کے نئے سیٹلائٹ بمبر H-20 نے امریکہ کو للکار دیا ہے۔ اب صورتحال یہ پیدا ہوئی ہے کہ چین کو امریکہ اور اسرائیل اور اس کے علاوہ امریکہ مل کر گھیرنے جا رہے تھے۔ آج چین نے جو سرپرائز دیا ہے وہ بھارت اور امریکہ دونوں کے لیے یقینی طور پر خطرناک ثابت ہوگا۔ اس سے پہلے چین کی جانب سے جو سمندر کے اندر ایک بہت بڑا سمندری اڈا نکلا تھا، وہ بھی امریکہ اور بھارت دونوں کے لیے سرپرائز تھا۔ جب امریکہ کی جانب سے جنگی بیڑا بھارت کی مدد کے لیے پہنچا تھا، تب چین کی جانب سے امریکہ اور بھارت دونوں کو خفیہ طور پر سمندری بیس کو رونما کر کے دونوں ملکوں کو سرپرائز دیا گیا تھا۔ آج یقینی طور پر نیوکلیر ہتھیاروں کی دوڑ میں چین امریکہ سے کئی گنا آگے نکل چکا ہے۔ چین نے یہ سٹیٹمنٹ دیا کہ ہمارے نیوکلیر ہتھیار چین کے ساحل سے ڈائریکٹ امریکی سرزمین پر حملہ کریں گے، اور اس بات کو امریکہ کی جانب سے بھی ایڈمٹ کر لیا گیا ہے۔ ناظرین گرامی، اب امریکہ اس کا کیا توڑ نکالتا ہے یہ تو وقت ہی بتائے گا، لیکن جو صورتحال پیدا ہو چکی ہے، اب امریکہ یقینی طور پر چین کو بھارت کے ساتھ اور اسرائیل کے ساتھ مل کر مزید نشانہ بنانے کی کوشش کرے گا۔ یہاں پر یہ چیز واضح کرتے چلیں کہ آج دن تک جتنی بھی امریکہ نے جنگیں لڑی ہیں، وہ کسی دوسرے ملک میں جا کر اپنے مفادات کو سامنے رکھتے ہوئے لڑی ہیں، یعنی کہ اپنی عوام اور اپنے ایریاز کو بچاتے ہوئے۔ اب افغانستان کی بات کر لیں، عراق کی بات کر لیں، اب ایران کے خلاف بھی جو کچھ وہ کرنے جا رہے ہیں، اس میں بھی ڈائریکٹ طور پر امریکی عوام اور امریکی سرزمین محفوظ رہے گی۔ لیکن چین وہ واحد ملک نکلا ہے جس نے کچھ اس قسم کا بنایا جو ڈائریکٹلی طور پر امریکہ پر حملہ کر سکتا ہے۔ یاد رہے کہ چین وہ دنیا کا نیا سپر پاور بن کر ابھرا ہے، جس نے نہ صرف اسرائیل، نہ صرف بھارت، بلکہ امریکہ کو بھی سوچنے پر مجبور کر دیا ہے۔ اب یقینی طور پر امریکہ کو دنیا کے سپر پاور کا تاج چین کے سر پر پہنانا پڑے گا۔ ناظرین اکرامی، امید کرتے ہیں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی۔ ہمیں دیجیے اجازت، بہت جلد آپ کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔